अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम जायज़ा और मैं हूं फरहाना खान। नाजरीन, हुकूमत ने एक बार फिर से बिजली के जो फ़ी यूनिट है उसकी कीमतों में इजाफा कर दिया है। पहले 4 रुपये फ़ी यूनिट इजाफा हुआ, बाद में 9 रुपये फ़ी यूनिट इजाफा हुआ, जिसके बाद जो बिजली का एक यूनिट है वो 50 रुपये से भी बढ़ चुका है, ख़ास तौर पे कमर्शियल के लिए। तो इस पे हम डिस्कस करते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं मियाँ राशिद साहब, जो कि चैम्बर ऑफ कॉमर्स के सदर भी हैं। चूँकि इनकी गहरी निगाह होती है इन मामलात पे, और जितने भी इंडस्ट्रियलिस्ट हैं, सनत से वाबस्ता लोग हैं, वो इनको डील करते हैं। तो इनसे जानते हैं कि ये बिजली की कीमतों में हालिया इजाफे को कैसा देख रहे हैं, और मौजूदा हुकूमत ने आते ही जो महंगाई के पहाड़ तोड़े हैं, ख़ास तौर पे सनत से वाबस्ता लोगों के लिए, तो उनके लिए ये किस तरह से नुकसानदेह साबित हो रहा है, डिस्कस करेंगे। राशिद साहब, सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया कि आपने हमें टाइम दिया। दूसरी बात, ये जो हुकूमत ने दोबारा से इजाफा कर दिया है, पहले 4 रुपये फ़ी यूनिट इजाफा किया, फिर 9 रुपये इजाफा किया, और अब भी सुनाई दिया जा रहा है कि मजीद भी बिजली की कीमतों में इजाफा होगा। इसको आप इजाफे को आप सनत से वाबस्ता लोगों के लिए कैसा देख रहे हैं? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सनत के लिए तो बहुत ही बुरा है। जैसे ही एनर्जी की प्राइस बढ़ती है तो उसके साथ महंगाई का एक तूफान आता है, और ये जो अब हाइक आई है इलेक्ट्रिसिटी की प्राइसेस में, इसके बाद भी डेफिनेटली अब मार्केट में एक महंगाई का नया सैलाब आएगा, और हम सबको उसके लिए तैयार रहना चाहिए। मगर असल मसला ये है कि हुकूमत को बार बार क्यों बिजली की कीमतें बढ़ानी पड़ रही हैं। तो इंटरनेशनल मार्केट में गैस की कीमतें बढ़ रही हैं, और रूस यूक्रेन जंग की वजह से फ्यूल की प्राइसेस बढ़ रही हैं। तो हमारी चूंकि ज़्यादातर बिजली की पैदावार गैस पर है, तो गैस महंगी होने की वजह से और हमारा रुपी डिवैल्यू होने की वजह से डॉलर के अगेंस्ट, उसकी वजह से काफ़ी इम्पेक्ट आया है, जिसकी वजह से हुकूमत मजबूर हुई है बिजली की कीमतें बढ़ाने के लिए। और IMF का मुआहदा भी इसकी एक मजबूरी है कि हमने उनको लिख कर दिया है कि हम सर्कुलर डेट नहीं बढ़ने देंगे, हम बिजली के जो ज़ाया हो रही उसकी भी रिकवरी करेंगे। तो ये उसके लिए फिर भी ज़रूरी है कि बिजली की कीमतें बढ़ाई जाएं। मगर यह है कि ये इम्पैक्ट तो हर किसी के ऊपर होना है, 100 यूनिट कंज्यूम करने वाले से लेके और मेगावाट में कंज्यूम करने वाले सब के ऊपर इफेक्ट आना है। और इफेक्ट यही है कि एनर्जी की प्राइस जैसे ही बढ़ेगी वैसे ही महंगाई हो जाएगी, हर चीज़ की कीमत बढ़ जाएगी, और उसके लिए हमें तैयार रहना चाहिए। ये बार बार हुकूमत जिक्र करती है कि हम IMF की वजह से बिजली का यूनिट में इजाफा कर रहे हैं या महंगाई में इजाफा कर रहे हैं, लेकिन दूसरी जानिब जब IMF से कर्जा लिया जाता है तो भी अवाम के नाम पे लिया जाता है कि हम बिजली में रिलीफ देंगे और बाकी जितनी भी अशिया हैं उसमें रिलीफ देंगे। तो आपके मुताबिक हुकूमत जो जवाब बनाती है कि IMF की कड़ी शराइत के मुताबिक हम बिजली की कीमतों में इजाफा करें, क्या ये दुरुस्त है? नहीं, ये बिल्कुल गलत है। जो पैसे हम IMF से लेते हैं वो कतन किसी किस्म की सब्सिडी पर इस्तेमाल होने के लिए नहीं होते। वो सिर्फ उन हमारे गुज़श्ता कर्जों का सूद है जो हमने देना है, और हमारे पास वो सूद देने के पैसे नहीं हैं। लिहाजा हम IMF से मज़ीद कर्जा लेते हैं ताकि हम वो अपने पुराने कर्जों का सूद दे सकें। इसका IMF के कर्जे का ताल्लुक किसी भी किस्म की रिलीफ से बिल्कुल नहीं है। बिजली का डायरेक्ट ताल्लुक होता है सनत और तिजारत से वाबस्ता लोगों के लिए। बिजली महंगी होगी तो सनतें बंद हो जाएंगी, पहिए जाम हो जाएंगे। हुकूमत क्या कर रही है इस हवाले से? हुकूमत जो हुकूमत को करना चाहिए वो डेफिनेटली नहीं कर रही है। और जो सबसे आसान काम है करने का कि बिजली की कीमतें बढ़ा दी जाएं, वो बहुत अच्छी तरह हुकूमत कर रही है। और IMF ने भी ये नहीं कहा कि आप बिजली की कीमत बढ़ाएं। उन्होंने कहा है कि आप अपना सर्कुलर डेट जो है उसको कंट्रोल करें। तो सर्कुलर डेट को कंट्रोल करने का सबसे आसान तरीका ये है कि आप बेस टैरिफ में इजाफा कर दें। तो इसके और भी तरीके हैं। आप बिजली की चोरी रोक लें, आप लाइन लॉसेस कम कर लें, आप अपने जो ग्रिड है, जो ट्रांसमिशन लाइंस हैं, उनमें इम्प्रूवमेंट कर लें, इंफ्रास्ट्रक्चर में डेवलपमेंट कर लें। हमने कैपेसिटी मुआहदे किए हुए हैं IPPs के साथ। हम उनसे बिजली लें या ना लें, हमने उनको एक फिक्स्ड रकम देनी ही देनी है। तो हमारा जो ग्रिड स्टेशन है, नेशनल ग्रिड है, वो कमज़ोर है, वो एक हद से ज़्यादा लोड नहीं उठा सकता। तो बेशक आगे डिमांड 22,000 24,000 मेगावाट की चल रही हो, हमारा जो नेशनल ग्रिड है वो 16,000 मेगावाट से ज़्यादा नहीं उठा सकता।
تو ہمیں اپنے نیشنل گریڈ کے اندر امپروومنٹ لانی چاہیے جلد از جلد، تاکہ جتنی بجلی ہم تو پیسے دے رہے ہیں آئی پی پیز کو، تو اگر وہ بجلی ہم مہیا کر دیں یوزرز کو تو ظاہر ہے وہ اتنی سستی ہو جائے گی. تو بہت سارے اور طریقے ہیں بجلی کو سستا کرنے کے، مگر حکومت کی توجہ ان کی طرف نہیں ہے. سر آخر میں میرا آپ سے سوال ہوگا، بحیثیت صدر کے چیمبر آف کامرس کے، آپ بجلی کے اضافے جتنی بھی صنعت سے حوالے سے لوگوں کے لیے مشکلات پیدا کی جاتی ہے، بجٹ آیا اس میں بھی صنعت سے وابستہ لوگوں کے لیے کچھ ایسے شرائط رکھی گئی ہیں کہ ان کے لیے مشکل ہو گیا اپنی صنعت و تجارت کو برقرار رکھنا. کیا موقف ہے آپ کا کہ صنعت سے وابستہ لوگوں کو کس طرح سے ریلیف دینا چاہیے حکومت کو؟ سب سے پہلے تو میں سمجھتا ہوں کہ جو ہماری ایکسپورٹ انڈسٹریز ہیں ان کا خیال سب سے پہلے کرنا چاہیے. بہت عرصے تک ان کو بجلی سبسیڈائزڈ ریٹس پہ مل رہی تھی، مگر اس حکومت نے وہ سبسڈی بالکل زیرو کر دی ہے، اور اس کی وجہ سے آپ دیکھ لیں کہ ہماری ایکسپورٹ کے اوپر کافی فرق پڑا ہے. ہم انٹرنیشنل مارکیٹ میں کمپٹیٹیو نہیں رہے، ہمارا مال مہنگا ہو گیا ہے بنسبت دوسرے لوگوں کے، تو ہمارا مال کم بک رہا ہے انٹرنیشنل مارکیٹ میں. تو یہ تو میں چاہوں گا کہ جو ایکسپورٹ انڈسٹری ہے کم از کم اس کی سبسڈی کو تو بحال کیا جائے. جی ناظرین، ہمارے ساتھ موجود ہیں وائس پریزیڈنٹ چیمبر آف کامرس شیخ ندیم صاحب. ان سے بھی موقف لیتے ہیں کہ حکومت جو بجلی کی قیمتوں میں اضافہ کرنے جا رہی ہے یا جتنا ہو چکا ہے، کس طرح سے دیکھ رہے ہیں صنعت سے وابستہ لوگوں کے لیے. جی شیخ صاحب. جی بہت بہت شکریہ آپ کا. بجلی کی قیمتوں میں اضافہ یقیناً عوام کے لیے بھی اور جو انڈسٹری اور ٹریڈ کے لیے بھی بہت نقصان دہ ہے. لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ایک تو اس کی وجہ کیا ہے اور اس کا حل کیا ہے. تو اگر ہم وجہ پہ بات کریں تو انٹرنیشنل مارکیٹس میں کیونکہ فیول کی پرائسز بڑھی ہیں تو اس کا امپیکٹ ہماری یہاں پر بنانے والی بجلی جو جیسے کہ گیس وغیرہ ہے اس کی پرائس بڑھنے سے ہمارے ہاں بھی بجلی کی قیمتیں بڑھ رہی ہیں. اچھا، اب اس کا حل جو ہے وہ یہ ہے کہ جیسے گورنمنٹ کی طرف سے اگر سولر سسٹم کو سپورٹ دی جاتی ہے اور ہر انڈسٹری یا ہر گھر یا ہر کوئی کمرشل اینٹیٹی اس کو مناسب پرائس کے اوپر ڈیوٹی فری کر کے سولر پینلز اور انورٹرز وغیرہ الاؤ کیے جاتے ہیں تو اس سے وہ خود اپنی بجلی پروڈیوس کرنے کے قابل ہو جائیں گے اور اس کے ذریعے سے ہم اتنی بڑی ہوئی پرائسز کو کسی حد تک مینیج کر سکتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ جو ہمارے ڈسکوز ہیں یعنی جو ڈسٹریبیوشن کے ادارے ہیں بجلی کو، ان کو پروونشل گورنمنٹس کے انڈر کرنا چاہیے کیونکہ ہمارے ہاں بجلی جو ہے چوری بہت ہوتی ہے. جب بجلی چوری ہوتی ہے تو ان کو لا اینڈ آرڈر انفورسمنٹ ایجنسیز کے ذریعے کنٹرول کیا جاتا ہے. لا اینڈ آرڈر انفورسمنٹ ایجنسیز جو ہیں وہ پروونشل گورنمنٹ کے انڈر ہوتی ہیں. تو اگر ہم ان کو پروونشل گورنمنٹس کے ہینڈ اوور کریں تو اس زیادہ بہتر طریقے سے بجلی کی چوری کو روکا جا سکتا ہے. اور چوری رکے گی تو ایکچولی جو چوری ہو رہی ہے وہ جو پے کر رہا ہے وہ اس کی قیمت بھی پے کر رہا ہے. جب وہ چوری رک جائے گی تو اس کی پرائسز کے اندر بھی ریشنلائزیشن ہو جائے گی. بہت شکریہ. ناظرین، ہمارے ساتھ موجود تھے صدر چیمبر آف کامرس میاں راشد صاحب اور اس کے علاوہ وائس پریزیڈنٹ چیمبر آف کامرس میاں صاحب شیخ صاحب. تو ان دونوں سے ہم نے جانا کہ حکومت جو بجلی کی قیمتوں میں اضافہ کرنے جا رہی ہے، پہلے 4 روپے اضافہ کیا، پھر 9 روپے فی یونٹ اضافہ کیا، اور پہلے جو حکومت سبسڈی دے رہی تھی بجلی کے یونٹ پہ اس کو بھی ختم کر دیا. اس کے حکومت نے تو اضافہ کر دیا، لیکن اس کے جو عوام پہ کیا اثرات پڑیں گے اور صنعت سے وابستہ جو جتنے بھی لوگ ہیں ان سے کیا اثرات پڑیں گے وہ ہم ڈسکس کریں گے انشاءاللہ. اگلے پروگرام میں آپ سے ملاقات ہوگی کسی نئے ٹاپک کے ساتھ، نئے مہمان کے ساتھ. اللہ حافظ.